अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मारिया मेमन है और आप लोगों के फीडबैक के मुताबिक जो सबसे ज़्यादा सवाल आपने मुझसे पूछा है, जिसका जवाब आप जानना चाहते हैं, वो ये है कि एंकर बनने के लिए क्या क्या करना चाहिए है। सो मैंने कुछ पॉइंटर्स बनाए हैं ताकि हम ये जायज़ा ले सकें कि एंकर बनना हो तो कौन कौन सी क्वालिटीज़ होनी चाहिए हैं और कौन सी क्वालिटीज़ आप डेवलप कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप अपने आप से सवाल पूछिए कि आप एंकर क्यों बनना चाहते हैं। क्या आप ग्लैमर के लिए, क्या आप इसलिए कि आप जो है मशहूर हो जाएंगे, या अच्छे कपड़े मिलेंगे, बहुत अच्छे सब मेकअप करके आप स्क्रीन पर बैठेंगे या बैठेंगी। क्योंकि बहुत सारे लोगों के दिमाग में शायद ये ख्याल है कि ग्लैमर पार्ट इसका जो है वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है। अगर तो सिर्फ ग्लैमर की वजह से बनना चाहते हैं तो प्लीज़ तर्क कर दीजिए आइडिया, क्योंकि ये जो एंकरिंग की फील्ड है ये इससे कई गुना बढ़कर जो कहते हैं मेंटली टैक्सिंग है, ये ज़्यादा टोल लेती है, ये ज़्यादा डिमांडिंग है। इसमें सिर्फ अच्छा दिखना ही ज़रूरी नहीं है, इसके और बहुत सारे पहलू हैं। वो क्या हैं, आइए उस पर बात करते हैं। सबसे पहले तो अगर आप एंकर बनना चाहते हैं, और बहुत सारे 14-15 साल की उम्र के बच्चों ने सवाल किया है, तो मैं आपको कहना चाहूँगी, और अगर आप पेरेंट हैं तब भी अपने बच्चों में ये क्वालिटी ज़रूर इनकलकेट कीजिए कि वो रोज़ाना उर्दू या अंग्रेज़ी या दोनों, प्रेफरेबली दोनों अखबार ऊंची आवाज़ में पढ़ के आपको सुनाएं, या घर में किसी भी एक फर्द को ये पढ़ के सुनाया करें। मैंने ये किया था बचपन में, मेरी नानी मुझसे पढ़वाती थी, उस वक्त जहर लगता था, लेकिन अब शुक्र अदा करती हूँ कि उन्होंने ये वक्त मुझ पे सर्व किया, अपनी एफर्ट्स मुझ पर लगाएं। सो उर्दू का, अंग्रेजी का, उसमें अपना तलफ़्फ़ुज़ पे खास तौर पे आपने ध्यान देना है। ऊंचा पढ़ने का मकसद ये है कि इर्द गिर्द कोई अगर सुन रहा हो तो तलफ़्फ़ुज़ ठीक करा दे। अगर आपके पास कोई ऐसा शख्स नहीं है जिसको आप अखबार पढ़ के सुना सकते हैं या वो आपका तलफ़्फ़ुज़ ठीक करा सके, कोई बात नहीं, टेलीफोन है आपके पास, अब सारी दुनिया आपके कदमों पे है। बहुत सारी वीडियोस आप देख सकते हैं। मैं पर्सनली पसंद करती हूँ ज़िया मोहिउद्दीन साहब को, नईम बुखारी हैं, अरशद महमूद साहब जो कंपोज़र हैं, बहुत खूबसूरत बोलते हैं। जब वो बोलते हैं दिल करता है कि इंसान सुनता ही चला जाए। इफ्तिखार आरिफ साहब, क्या कमाल अदायगी है, कमाल तलफ़्फ़ुज़ है। अगर आप बहुत यंग हैं, जैसे कि मेरे बहुत सारे फॉलोअर्स, आप नहीं जानते इन लोगों को, कोई बात नहीं, अभी से इनको गूगल कीजिए, सर्च कीजिए, इनकी वीडियोस देखिए और इनको फॉलो कीजिए। तारिक अजीज साहब मरहूम जो हैं, एक्सीलेंट उनकी तलफ़्फ़ुज़ और अदायगी थी। सो पॉइंट इज के कुछ अच्छे जो रोल मॉडल्स हैं वो आप सिलेक्ट कर लीजिए, उर्दू में भी, अंग्रेजी में भी। अच्छा, अगर आप पाकिस्तानी मीडिया में काम करना चाहते हैं तो उर्दू आपको अच्छी आनी चाहिए है। मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है जब कुछ लोग कहते हैं हमारी उर्दू अच्छी नहीं है या हम मुकम्मल जुमला उर्दू में नहीं बोल सकते। ये गलत बात है। आपकी कौमी ज़बान है, आपको आनी चाहिए है, और ये अवामी राब्ते की ज़बान भी है। सो अगर आप कहते हैं कि मुझे उर्दू नहीं आती तो आप एंकर नहीं बन सकते, क्योंकि अवाम उर्दू में ही बात सुनती है और बात करना चाहती है। आपका मिला जुला अंग्रेजी उर्दू का जुमला या खाली अंग्रेजी जो है वो किसी काम की नहीं है। सो प्लीज़ अपनी उर्दू के ऊपर काम कीजिए, रोल मॉडल चुनिए। अंग्रेजी में भी देख लीजिए, उर्दू में भी देख लीजिए, लोकल मीडिया में हो सकता है, ग्लोबल मीडिया में हो सकता है। उसकी जर्नी के बारे में पढ़िए, उसकी स्ट्रगल्स क्या थी, क्या क्या नाकामियां उसकी जिंदगी में थी, उसकी क्या ऐसा यूनिक पॉइंट है जो उसको क्लिक करता है, उसको आप देखिए जरूर। और देखिए क्या क्या वो गलतियां अगर कभी करते हैं तो कैसे संभालते हैं, किस किस्म की गलतियां करते हैं, किस किस्म के फंबल्स करते हैं। हर परफेक्ट से परफेक्ट इंसान भी कभी ना कभी कोई गलती करता है। पॉइंट गलती करना नहीं है, पॉइंट है कि उस गलती को करके संभलना, वो भी लाइव। दैट इज द रियल चैलेंज, और वो एक आर्ट है जो आपको मास्टर करना होता है। अच्छा, एक और बात है कि कॉपी करने को नहीं मैं कह रही, सिर्फ फॉलो करने को कह रही हूँ। कॉपी अगर आप करेंगे तो वो ऑलरेडी एक अच्छी फॉर्म में वो शख्स मौजूद है, वो ओरिजिनल है, तो कोई उसकी कॉपी आप में क्यों देखना चाहेगा। बी यूनिकली यू। आप ढूंढिए कि आपका यूनिक सेलिंग पॉइंट क्या है, आपकी क्या इनफरादियत है, आप में ऐसी क्या बात है जो आपको दूसरों से मुमताज या अलहदा बनाएगी, उसके ऊपर फोकस कीजिए। ये गलती मैंने भी की थी कि मुझे लगता था कि ये 2-3 फीमेल एंकर्स हैं, ये कितना अच्छा काम करती, मुझे ये स्टाइल अपनाना चाहिए, लेकिन वो हैं और वो उसमें बहुत अच्छा काम करती हैं या करते हैं। आप वो नहीं बन सकते, आप बन सकते हैं। तो फिर मैंने अपना जो भी मेरा नेचुरल स्टाइल है, अच्छा अगर स्क्रीन पे आप अपने आप को कुछ बनाना चाहेंगे ना, तब भी आप एक्सपोज हो जाएंगे। जितने आप नेचुरल रहेंगे उतना जल्दी स्क्रीन आपको कबूल भी करेगी, और लोग आपकी जो देखकर आपसे मुतासिर भी होंगे कि जो बात है ना, ये ऑथेंटिक इंसान है। जो स्क्रीन पे बनता है वो नजर आ जाता है, और फिर ऑडियंस उसको रिजेक्ट कर देती है। अच्छा, अब आप लोग इतने लकी हैं, आपके पास सेल फोन्स हैं जिसके ऊपर आप अपने आप को रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब तो टेलीप्रॉम्प्टर एप्स भी आ गई हैं, वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सो अपने आप को रिकॉर्ड कीजिए, या अखबार पढ़ते हुए या जो भी है, कुछ ऐसे अखबार निकाल लीजिए, उसको खबरों के स्टाइल में या किसी और स्टाइल में उसे अपने आप को रिकॉर्ड कीजिए और फिर खुद देखिए। खास तौर पे मैं जो यहाँ बात कहूंगी, जो मैंने शुरू में बहुत गलती की, कि फेशियल एक्सप्रेशंस, जुमला शुरू कहाँ से होता है और एंड कहाँ होता है।
شروع کے آپ کی جو آواز کی اٹھان ہے, جو ٹون ہے, وہ کیا ہے. اکثر جملے کے آخر تک پہنچتے ہوئے آخری 2 الفاظ میں کھا جاتی تھی یا اس میں میری آواز دب جاتی تھی. پورا جملہ اسی طریقے سے ادا ہونا چاہیے ہے, ایک ہی ٹون کے اندر, ایک ہی پچ کے اندر. تو یہ غلطی مت کیجیے. اس کے علاوہ ایک اور غلطی جو میں کرتی تھی کہ جملے کے آخر میں نا میں اپنے فیشل ایکسپریشنز بڑے عجیب سے بنا لیتی تھی. وہ میں نے جب اسکرین پہ دیکھا تو مجھے اندازہ ہوا. جب میں کبھی میرا منہ یوں سا ہو جاتا تھا. یہ نوٹ کیجیے, ایک ایک چیز اٹ میٹر. اسکرین ایک چھوٹی چھوٹی چیز پکڑتی ہے, تو اپنی ٹون, جملہ شروع کرنے کا, ختم کرنے کی جو ٹون ہے اس کو نوٹ کیجیے. فیشل ایکسپریشن نوٹ کیجیے. زیادہ ہاتھ تو نہیں ہلاتے. میں بہت ہاتھ پہلے ہلاتی تھی تو میں ایک ٹیبل کو پکڑ کے بیٹھ جاتی تاکہ میرے یہ ہاتھ نہ ہلے, اور یہ ہو رہا ہوتا تھا. دیکھنے والے کو اچھا نہیں لگتا تھا, لیکن چونکہ یہ میرا نیچرل سٹائل تھا. پروگرام میں اب مجھے تھوڑی لبرٹی ہے, میں جتنے مرضی ہاتھ ہلا لوں, لیکن نیوز میں ایسا نہیں ہو سکتا. تو ریکارڈ کیجئے, 10 دن کے بعد دیکھیے, اپنی غلطیاں خود نکالیے. اچھا یہ اچھا نہیں لگ رہا ایز اے ویور, یہ اچھا نہیں لگ رہا, اور اس کے بعد پھر آپ یہ کیجئے کہ ان غلطیوں کو ٹھیک کیجئے. پھر دوبارہ 10 دن کے بعد دیکھیے, پھر 10 دن بعد کے دیکھیے. جب آپ اپنی پہلی ویڈیو دیکھیں گے اور 3 مہینے بعد اپنی ریکارڈ کی ہوئی دوسری ویڈیو دیکھیں گے, آپ کو زمین آسمان کا فرق اس میں نظر آئے گا. میری اپنی پہلے کی ویڈیوز جو ایون 5 سال پہلے کی اور آج کی, مجھے خود سمجھ نہیں آتی کہ میں پہلے اعتماد اور ہر حساب سے مجھ میں جو کمیاں تھیں وہ آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ پوری ہوتی ہیں. دیکھیں پہلے ہی دن آپ کوئی بڑے دھانسو یا کوئی بہت ہی اچھے براڈ کاسٹر یا کمنٹیٹر یا اینکر نہیں بن جائیں گے. کہ ایک بڑا سفر ہے جو کہ آپ نے آہستہ آہستہ ہی طے کرنا ہے. یا آپ کو کوئی سکھا نہیں سکتا راتوں رات, لیکن اس میں یہ ہے کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو شاید مجھے اس وقت اندازہ ہوتا تو میں جلدی اپنی غلطیاں سدھار لیتی. جو مجھے وقت زیادہ لگا وہ نہ لگتا. اچھا ایک اور بات جو میں نے بہت لیٹ شروع کی وہ تھا لکھنا. لکھنے کی عادت جلدی ڈال لیجئے. میں نے ابھی کوئی 8 ماہ سے لکھنا شروع کیا ہے. اردو نیوز کے لیے میں لکھتی ہوں, لیکن کاش میں یہ پہلے شروع کر دیتی. آپ لوگ ینگ ہیں, ابھی سٹارٹ ہے کریئر کے, اگر آپ 14-15 سال کے بھی ہیں تو پلیز کچھ لکھنے کی کوشش کیجیے. اس میں کچھ زیادہ آپ سے انٹلیکچوئل یا کوئی بہت سیریس کمٹمنٹ نہیں چاہیے. روزانہ آپ 100 لفظ لکھ لیجیے. اپنی جو تھاٹس ہیں ان کو اپنے کسی پیپر پر اس وقت لکھ ڈالیے, اور بعد میں دیکھیے کہ بھائی یہ آپ نے کیا لکھا, یہ سٹائل کیا تھا. گرامر ٹھیک کیجیے, اردو کے جملے کی بنت ٹھیک ہو. میں تو آپ کو یہی ریکمینڈ کروں گی کہ اردو پہ بھی اتنا ہی کام کیجیے اور انگریزی پہ بھی, کیونکہ دنیا اب بہت کمپیٹیٹیو ہے. آپ کو جتنی زیادہ زبانوں پہ عبور ہوگا اتنا ہی اچھا ہوگا. اور بہت ساری ڈاکیومنٹس تو انگلش میں لکھے جاتے ہیں, تو وہ پڑھنے کے لیے اگر آپ کی اچھی انگریزی ہوگی, ٹیکنیکل ڈاکیومنٹس, تو آپ کام کر سکتے ہیں اور آپ ایک بہتر اینکر بن سکتے ہیں. حالات حاضرہ کے اوپر ضرور پڑھیے, خاص طور پہ اگر آپ نیوز اینکر بننا چاہتے ہیں اور پروگرام اینکر بننا چاہتے ہیں. نیوز اینکر کے لیے تو اس لیے زیادہ ضروری ہے کیونکہ کبھی بھی کسی بھی وقت کوئی بھی خبر بریک ہو سکتی ہے, اور اس وقت دنیا کا کوئی پروڈیوسر آپ کی مدد نہیں کر سکتا. بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ جی اینکر جو ہیں لکھا ہوا پڑھ لیتے ہیں, لیکن جب لائیو سچویشن ہوتی ہے اس وقت پروڈیوسر کے پاس 1 کروڑ اور کام ہوتے ہیں, جس میں اس نے فوٹیجز بھی بنانی ہے, گیسٹ بھی لائن اپ کرنے ہیں, بیپرز بھی کرنے ہیں. اس وقت اس کے پاس ٹائم نہیں ہے کہ ایک ایک جملہ آپ کو بتائے. تو وہاں آپ کا نالج کام آئے گا. اگر آپ پڑھتے ہوں گے ریگولرلی, آپ کو اس ایشو کا نوآ ہوگی, تو آپ اسکرین پہ اچھا پرفارم کریں گے. دیکھنے والے کو پتا چلے گا کہ اس کو کچھ معلوم ہے. جو نہیں پڑھتے وہ ان کا بھی اسکرین پہ بڑا واضح پتا چل جاتا ہے. یہ دونوں فرق, اسکرین جو ہے ایک بہت ہی, جسے میں ہمیشہ کہتی ہوں, ظالم چیز ہے. یہ بالکل بھی تخصیص نہیں کرتی کسی کی بھی بیک گراؤنڈ دیکھ کر. یہ پیور ٹیلنٹ کے اوپر. اف آڈینس لائکس یو دے ول لائک یو, اف آڈینس ڈز ناٹ لائک یو, اس میں کوئی بھی جسے کہتے ہیں سفارش یا کوئی اور چیز کام نہیں آ سکتی ہے. ریموٹ کی طاقت ہے لوگوں کے پاس, وہ چینج کر دیں گے آپ کا چہرہ. اب تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں لک کے اوپر. اٹس اے ویری امپورٹنٹ تھنگ, اور اس پہ میں آخر میں اس لیے آ رہی ہوں کیونکہ یہ اس کا امپورٹنٹ حصہ ہے, لیکن سب سے امپورٹنٹ حصہ نہیں ہے, اور اس پہ بھی مجھے تھوڑا کام کرتے ہوئے وقت لگا. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ اگر آپ اینکر بننا چاہتے ہیں یا بننا چاہتی ہیں, اپنے تراش خراش پہ ضرور دھیان دیجیے, لیکن بہت اوور ڈو نہ کر دیجیے. بہت ڈارک میک اپ نہ کیجیے, ڈارک رنگ نہ لگائیے. آپ اسکرین پہ اگر نوٹ کرتے ہوں گے مجھے میرے بلیٹنز میں یا میرے شوز میں, تو میں نے ایک فکس میک اپ رکھا ہوا ہے. نیوڈ لپس ہوتے ہیں اور بس صرف کاجل والی آنکھیں ہوتی. یہ میں نے سیکھا ہے انٹرنیشنل براڈ کاسٹرز سے. 25 سال سے نہ ان کے ہیئر سٹائلز چینج ہوتے ہیں, نہ ان کے میک اپ چینج ہوتے ہیں. ہیئر سٹائل اپنا ایک فی الحال آپ کو طے کر لیجئے, اس لیے کیونکہ آپ روزانہ نیا ہیئر سٹائل بنائیں گے تو آڈینس میں رجسٹر نہیں ہوگی آپ کی شکل. اور یہ مجھے میرے باس نے بتایا تھا جیو کے اندر, اینڈ آئی ایم ویری تھینکفل ٹو دیم. شروع میں بہت ایکسپیریمنٹ کر کے ہیئر سٹائل بناتی تھی, لیکن اب میرا کوئی 5 سال سے ایک ہی ہیئر سٹائل ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ آڈینس فیملیئر ہو جاتی ہے آپ کے ساتھ. اگر آپ کوئی چینج کریں گے ڈراسٹک, تو ایک دم سے ان کو بھی شوق لگے گا کہ یہ کون شخص ہے یا کون خاتون ہے.
जो इस तरह से एकदम से वो चेंज को कबूल नहीं कर पाते। कपड़े पहनने हैं तो बहुत गॉडी कपड़े ना पहनिए, बहुत भरे हुए काम वाले कपड़े ना पहनिए, बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं बोल्ड कलर कंट्रास्ट ना पहनिए जो स्क्रीन पे बहुत भड़कते हुए नजर आए। कोशिश कीजिए सिंपलर कट्स पहनिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप वेस्टर्न क्लोथ्स पहनना चाहते हैं उसकी भी इजाजत होती है। अगर आप ईस्टर्न स्टाइल अपनाना चाहते हैं उसमें भी स्मार्ट बहुत तरीके कार है। आप स्कार्फ्स को, आप दुपट्टों को अच्छी तरीके से ले सकते हैं। सो स्क्रीन पे आपकी लुक क्रिस्प आनी चाहिए, नीट आनी चाहिए, ओवरडन नहीं आनी चाहिए है। ये सारी बातें मैंने कहा आपसे शेयर कर लूं। अपने तजर्बे से मैंने सीखा, कुछ गलतियां की, कुछ अपने इधर उधर लोगों को नोटिस करके सीखा। ये वो बेसिक चीजें हैं जिसके ऊपर आप अभी काम करना शुरू कर दीजिए। आइंदा इंशाल्लाह किसी और वीडियो में इससे एडवांस लेवल पे हम बात करेंगे। होपफुली मेरी इस वीडियो से आपको जरूर कोई ना कोई फायदा पहुंचेगा और आप इससे कुछ सीखेंगे। थैंक यू।